बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अस्सलाम मलिक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कागजात नामजदगी के लिए दी गई तारीख और उसमें जो तोसी दी गई थी उसका आज आखिरी दिन था और बड़ा मसरूफ़ तरीन दिन था। हर तरफ जो नुमाइंदगान थे वो भाग दौड़ उनकी लगी रही और कागजात नामजदगी जमा करवाने का आज आखिरी दिन था जो कि गुजर गया है और मैक्सिमम लोगों ने आज कागजात नामजदगी जमा करवा लिए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले के निशान से महरूम कर दिया गया है और एक और सियासी जमात ने बल्ले का निशान अपने इलेक्शन सिंबल के लिए मांग लिया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को बाकायदा तौर पर रिक्वेस्ट कर दी गई है। वो कौन सी सियासी जमात है और ये अमल अखलाकी और सियासी एतबार से कैसा अमल है, इस पर बात करेंगे। इसके साथ साथ तोशाखाना केस में चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इस वक्त सज़ा है वो जो डिसक्वालीफाई हो चुके हैं, वो सज़ा जब तक मुअत्तल नहीं होती तब तक इमरान खान इलेक्शन नहीं लड़ सकते और इस वाले से भी एक अहम डेवलपमेंट हुई है और उस पर भी बात करेंगे। शुरू करते हैं जी। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो मामला था कागजात नामजदगी का उससे, और इसके साथ साथ हम आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से एक और मामला भी डिस्कस करेंगे और वो मामला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उस एप्लीकेशन का, उस एतराज़ का जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आयद किया था। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को एक रिक्वेस्ट की थी कि जो हल्का बंदियाँ हैं कुछ उन पर उनको एतराज़ था, तो उसके ख़िलाफ़ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से रिक्वेस्ट की गई थी कि इस मामले को देखा जाए और वो रिक्वेस्ट रिजेक्ट हो गई थी। और अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस हवाले से एक बहुत बड़ा फ़ैसला किया है। बहुत अहम फ़ैसला है ये और आप उस फ़ैसले का जब आप सुनेंगे तो आप ख़ुद हैरान हो जाएंगे कि इस मुल्क में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस वक्त क्या क्या काम कर रहा है। तो शुरू करते हैं जी। आज इलेक्शन के हवाले से जो कागजात नामजदगी का मामला था वो आज ख़त्म हुआ और हमने देखा कि कागजात नामजदगी जमा करवाने के लिए आने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता रहा और बहुत जगहों पर उनके कागजात नामजदगी उनसे छीने गए और रहनुमाओं को तंग किया गया और फिर इस चीज़ का अदालत ने नोटिस भी लिया और फिर उसके बाद हमने देखा कि जो 2 दिन थे और उन दिनों में कुछ हालात बेहतर थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो कागजात नामजदगी थी थे वो जमा करवाए गए। तो इस वाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से की दी गई जो डेडलाइन थी वो ख़त्म हो चुकी है और जो जमातें हैं उनकी भी फहरिस्त इस वक्त जारी हो चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कालादम करार दे दिया गया है, इसलिए हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो जमात है इसको इसके जो सरबराही है वहाँ पर जो इमरान खान का नाम लिखा होता था उसको रिमूव कर दिया गया है। अब बैरिस्टर गौहर अली खान होने चाहिए थे, लेकिन चूँकि जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात हैं वो कालादम करार दे दिए गए हैं, इसलिए अब बैरिस्टर गौहर अली खान भी वहाँ पर मौजूद नहीं हैं और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बिना क़यादत वाली जमात डिक्लेयर किया गया है, यानी कि बगैर लीडर के, बगैर चेयरमैन के एक जमात का नाम पीटीआई है वो उसको वहाँ पर रखा गया है सियासी जमातों की लिस्ट में। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से आज कागजात नामजदगी का जो वक्त था वो मुकम्मल हो चुका है। अब नेक्स्ट स्टेज में चला गया है इलेक्शन का प्रोसीजर और अब लिस्टें लगेंगी, फिर उसके बाद स्क्रूटनी होगी, फिर उस पर अपील्स वगैरह होती हैं, वो सिलसिला चलता रहेगा और फिर 8 फरवरी को इंतखाबात होंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से ही जुड़ी दूसरी खबर का भी जिक्र कर देते हैं और वो खबर है हल्का बंदियों के हवाले से। कुछ हल्का बंदियाँ ऐसी थी जिन पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अदालत से रुजू करके ये रिक्वेस्ट की थी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को उन हल्का बंदियों पर दोबारा से नज़रसानी करके उसे दोबारा चेक करना चाहिए क्योंकि उस पर उनको एतराज़ है। लेकिन अदालत से ये फैसला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यह फैसला रिजेक्ट कर दिया था और उन्हीं हल्का बंदियों पर इंतखाबात कराने की ज़िद बरकरार रखी थी, यानी कि इंतखाबात को कंट्रोवर्शियल बनाने की जो ज़िद है वो इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से की जा रही है। पहले ये कहा गया जी कि हम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एप्लीकेशन दी गई कि इन हल्का बंदियों पर गौर कर लें तो रिजेक्ट होगी। अब उन्होंने ये कहा है जी कि हम बिल्कुल गौर करेंगे लेकिन 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद, यानी कि इंतखाबात हो जाने के बाद उन हल्का बंदियों पर गौर व खोज किया जाएगा जिन पर पीटीआई ने अभी से कह दिया है कि जी हमें उन पर एतराज़ है। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की ये जो मंतक है ये समझ से बालातर है कि अगर आपने उस पर गौर करना है, उस मामले को उठाना है, उसको सीरियस लेना है, उस पर समाअत करनी है तो इलेक्शन से पहले करें ताकि उसका कोई फ़ायदा भी हो। इलेक्शन के बाद करके उन हल्का बंदियों पर बात करके फ़र्ज़ करें कि उसके ख़िलाफ़ फ़ैसला आ जाता है तो हल्का बंदियाँ चैलेंज हो जाएंगी, हल्का बंदियाँ ख़त्म हो जाएंगी, एक नए सिरे से क्या सूरत हाल हो जाएगी और इलेक्शन भी मुतनाज़ा बन रहा है ऐसी हरकतों की वजह से। अजीब मंतक है जी कि हमने बिल्कुल वो रेज़ अप करना है, पुट अप करना है वो केस, लेकिन इलेक्शन के बाद। तो ये चीज़ ऐसे नहीं होना चाहिए। ऐसे ये इलेक्शन को मज़ीद
متنازع بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جی، پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ وہ اس وقت توشہ خانہ کیس میں ڈسکوالیفیکیشن کی صورت میں وہ الیکشن نہیں لڑ سکتے، لیکن انہوں نے اپیل کی تھی کہ سزا کو معطل کر دیا جائے، لیکن اس اپیل کو ریجیکٹ تو نہیں کیا گیا، لیکن اس اپیل کو واپس بھیج دیا گیا ہے، اور اس پہ کچھ ایسی ایلیگیشنز ایسی کچھ عائد کی گئی ہیں کہ وہ جی اس میں کچھ کمی تھی، کوئی لیگل پہلو ایسے نہیں تھے، جو کچھ ایسے ڈاکومنٹیشن ایسی نہیں تھی جو کہ اٹیچ ہونا ضروری تھی، اس بنیاد پر اس کو واپس کر دیا گیا ہے۔ تو یہاں سے یہ لگ رہا ہے کہ شاید جو الیکشن سے پہلے توشہ خانہ کیس میں سزا شاید کہ معطل ہو جائے اور ڈسکوالیفیکیشن ختم ہو جائے عمران خان کی، اور وہ الیکشن لڑ سکیں، کیونکہ یہ ایک اس وقت فلیگ شپ کیس ہے پاکستان کی سیاست کا، اور الیکشن قریب ہے، اور پاکستان کی جو سب سے بڑی اس وقت سب سے زیادہ مقبول جماعت کے بانی چیئرمین کو انتخابات سے آؤٹ کرنا کسی صورت کوئی ڈیموکریٹک نارمز کے اکارڈنگلی نہیں ہے، تو ان کو توشہ خانہ میں ان کو ڈسکوالیفیکیشن جو ملی ہے اس سے اس میں کوئی رد و بدل نظر آ رہی ہے آنے والے دنوں میں، اور اس کے بعد ہی عمران خان الیکشن لڑ سکیں گے۔ تو ریسنٹلی جی جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے انٹرا پارٹی انتخابات جو پاکستان تحریک انصاف نے کروائے تھے، اور اس میں بیرسٹر گوہر علی خان کو چیئرمین بنایا گیا تھا، تو اس کو کالعدم قرار دے دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان بھی واپس لے لیا، یعنی کہ ایک جماعت کو اس کے نشان سے محروم کر دینے کی جو روش ہے یہ پاکستان میں نہیں ڈالی گئی ہے، اور بلے کا نشان جو ہر ایک کے ذہن میں یہ رجسٹر ہو چکا ہے، یہ پاکستان تحریک انصاف کا نشان ہے، وہ اس سے واپس لے لیا گیا ہے، اور اب ایک سے اور سیاسی جماعت ایسی ہے جس نے بلے کے نشان کے لیے اپلیکیشن پہلے سے ڈالی ہوئی تھی، اور اب جب بلے کا نشان باقاعدہ طور پر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پی ٹی آئی سے واپس لے لیا ہے، تو اب وہ جماعت مزید سامنے آ کر کہہ رہی ہے جی کہ ٹھیک ہے آپ تو ہمیں دیں نا بلے کا نشان، کیونکہ پہلے تو یہ معاملہ ذرا سب جوڈس تھا، لیکن اب تو واضح ہو گیا کہ آپ نے واپس لے لیا پی ٹی آئی سے بلے کا نشان، تو اب ہمیں دے دیں۔ تو یہ ہم عوام پاکستان پارٹی ہے جی ایک، اور اس نے یہ مطالبہ کیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے کہ بلے کا نشان آپ ہمیں دے دیں۔ تو اب اگر بلے کا نشان ان کو مل جاتا ہے تو اس کا بینیفٹ ان کو یہی جائے گا کہ کچھ بلائنڈ ووٹس ایسے ہوتے ہیں، کچھ ایسے ووٹرز ہوتے ہیں کہ جو اپ ٹو ڈیٹ نہیں ہوتے، اور انہوں نے جا کے صرف اور صرف ان کو پتہ ہوتا ہے جی کہ تیر سے مراد پیپلز پارٹی ہے، شیر سے مراد نون لیگ ہے، اور بلے سے مراد پی ٹی آئی ہے، تو وہ پھر اس صورتحال کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ کچھ ووٹس ایسے ہوں گے کہ جو ہم عوام پاکستان پارٹی کو چلے جائیں گے، اور وہ بیسیکلی وہ پی ٹی آئی کا ووٹ بینک ہوگا جو ادھر شفٹ ہو جائے گا۔ تو یہ بہت بڑی ایک سازش ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، اگر ہم عوام پاکستان پارٹی کو یہ بلے کا نشان الاٹ ہوتا ہے تو پی ٹی آئی کے ووٹس ادھر پڑ جائیں گے۔ نو ڈاؤٹ کہ پی ٹی آئی کے ساتھ بہت زیادہ یوتھ ہے، اور یوتھ اپ ٹو ڈیٹ ہوتی ہے، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمارا کون سا سائن ہے، لیکن اس کے باوجود اگر آپ کے 40% 30% ووٹ بینک بھی اگر آپ کا ڈسٹرب ہو جاتا ہے تو یہ ایک بہت بڑا ڈنڈ پڑ سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کو۔ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اس حد تک نہیں اس وقت گرنا چاہیے کہ وہ پارٹی سے پہلے تو بلے کا نشان ہی چھین لے اور پھر کسی اور پارٹی کو وہ دے دے، تو ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ ایک فری اینڈ فیئر الیکشن کا ماحول ہونا چاہیے، اور فری اینڈ فیئر الیکشن تبھی ممکن ہوگا جب ہر جماعت کو لیول پلینگ فیلڈ مل جائے گی۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہے، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ دیے کہ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ ارسلان ملک کی سائننگ آؤٹ، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔